बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं राना साबिर अली। आप देख रहे हैं आम आदमी न्यूज़ पाकिस्तान। आज बात होगी कि परदेसियों की। परदेश में रहना इतना आसान काम नहीं है। ज़िंदगी का बड़ा हिस्सा पैसा कमाने में चल जाता है और पैसा तो बन जाता है, लेकिन जवानी चली जाती है, बुढ़ापा आ जाता है और माँ बाप भी नहीं रहते। आपकी बेगम बूढ़ी हो चुकी होती है। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें तो आपसे दरख्वास्त है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि बर वक्त आपको ये इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मिलते रहें। और पसंद आए तो लाइक करें और शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक हमारी इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। हमारी ख्वाहिश है कि वो लोग जो यहाँ काम कर रहे हैं उनके लिए इसमें इन्फॉर्मेशन है, जो आना चाहते हैं उनके लिए इन्फॉर्मेशन है। तो पैसा तो बन जाता है, जवानी चली जाती है, बुढ़ापा आ जाता है, माँ बाप नहीं रहते, आपकी बेगम बूढ़ी हो जाती है, सज्जन बेली जुदा हो जाते हैं, आप अपने इलाके से दूर, खुशी गम से दूर, बस पैसे बनाने की एक मशीन, और आपकी ये मशीनी ज़िंदगी है। आप पैसे बनाते हैं और हर महीने आप घर भेज देते हैं। और परदेसी जो है यहाँ पे वो 2-3 साल बाद छुट्टी जाता है तो लोगों की शक्लें बदल चुकी होती हैं और सब उसकी बहुत इज़्ज़त करते हैं, घर वाले इज़्ज़त करते हैं, उसकी हर ख्वाहिश को पूरा करते हैं। लेकिन होता क्या है कि आहिस्ता आहिस्ता बच्चे बड़े और बड़े बूढ़े होना शुरू हो जाते हैं और जब छुट्टी जाता है तो छुट्टी बहुत जल्दी गुजर जाती है। तो फिर वो बोलता है ठीक है, अल्लाह हाफिज़, फिर इंशाल्लाह ज़िंदगी रही 2-3 साल बाद फिर मुलाकात होगी। और ये मज़े की बात यह है कि परदेसी अपनी मर्ज़ी से छुट्टी भी नहीं जा सकता और घर वाले भी मेहमान की तरह डील करते हैं, उसकी हर बात मानते हैं कि थोड़े अरसे के लिए तो आया है, बस उसकी खुशी का ख्याल रखते हैं। मैंने देखा है कि जब लोग 30-40 साल यहाँ गुजार के फाइनल एग्ज़िट पे जाते हैं तो उनके बच्चे भी उनकी इज़्ज़त नहीं करते और इलाके में वो सबको नया नया मालूम होता है और बच्चे आदी नहीं होते और आप बीवी इज़्ज़त नहीं करती, आप बूढ़े हो चुके होते हैं, कमाई नहीं करते, आप पैसा नहीं कमा सकते। तो फिर क्या होता है कि लोग आपको वहाँ पहचानते नहीं हैं और बच्चे आपके आवारा हो चुके होते हैं क्योंकि आप यानी उनको पैसा खुला भेजा, सोसाइटी अच्छी नहीं मिली और वो नशे पे लग गए, उल्टे उल्टे कामों पे लग गए। तो क्या हुआ कि आप फिर देखते हैं कि बच्चे आपकी इज़्ज़त नहीं करते इसलिए कि उनकी तरबियत ठीक नहीं हुई और आप बूढ़े हो चुके होते हैं और सारी ज़िंदगी फिर आप सोचते हैं कि मैंने सारी ज़िंदगी कमाया तो उसका मुझे क्या हासिल हुआ। फिर आप सोचना शुरू करते हैं, सोच सोच के आप एक कोने में बैठ जाते हैं और लोग सोचते हैं कि इसको क्या हो गया। वो आपको पागल समझते हैं, वो देखते हैं कि बूढ़ा तो सिठा गया है और उनके रवैयों की वजह से आप हकीकी तौर पे पागल हो जाते हैं और आहिस्ता आहिस्ता इस दुनिया से रुख हो जाते हैं। और मस्जिदों में ऐलान होता है फ़लाँ वल फ़लाँ वफ़ात पा चुका है, आज शाम को 4 बजे जनाजा है। तो किसी को मालूम भी नहीं होता इसलिए कि लोग आपका नाम तक भूल चुके होते हैं। बस आप मुफ्त पैसे जमा करने को तरजीह देने की बजाय आप फैसला करें कि आपने बीवी बच्चों को तरजीह देनी है, सज्जन बेली अपना इलाका वतन में खुश रहना है। एक बात याद रखिए, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है हमें अजीम लीडर मिले जिन्हों की कुर्बानियों से हमें ये वतन अजीज़ मिला। लेकिन बदकिस्मती ये है कि हमें बेज़मीर करप्ट लीडर मिले और उनकी वजह से, उनकी करतूतों की वजह से हम लोग वतन से बाहर धक्के खा रहे हैं और रोज़गार के लिए हमें बाहर आना पड़ा है, वरना हमारे मुल्क वसाइल से भरा पड़ा है। अगर हमें अच्छे लीडर मिल जाएं तो हमें बाहर आने की ज़रूरत नहीं है, हमारे मुल्क में बहुत वसाइल हैं। लेकिन ये जो रेंटल मीडिया है ये इन लोगों से पैसा लेता है, पैसा लो के इनके बयानियों को परवान चढ़ाता है। जिस दिन आप इन करप्ट लीडरों के को जूते मारेंगे जैसे इटली वालों ने मारे थे और इनको धक्के देंगे तो इंशाल्लाह ताला आपको बाहर आके इस तरह धक्के नहीं खाने पड़ेंगे। और ये करप्ट लीडर जो हैं अपने मुल्क में अपना टेस्ट नहीं कराते, छींक आ जाए तो ये बरून मुल्क जाते हैं, इलाज बाहर करवाते हैं, इनके बच्चे बाहर हैं, उन पर नेशनलिटी बाहर की, इनकी प्रॉपर्टीज़ बाहर हैं। मुल्क में तो सिर्फ ये हुकूमत करने आते हैं, पैसा बनाने आते हैं। ये कर्ज़े लेते हैं, अपने बच्चों को बचपन में अरबपति बना देते हैं। और कैसे बनाते हैं? कर्ज़े लेके, महंगाई करके, सब्सिडीज़ दे लेके। और पे कौन करता है? गरीब का बच्चा, आम आदमी। आम आदमी मकरूज़ हो गया, उसका बच्चा पैदा होने वाला भी 1.25 लाख से ज़्यादा का मकरूज़ है। कैसे किया? इन्होंने किया है। और ये लोग आम लोग नहीं हैं, ये जोंके हैं। जोंके तो गंदा खून चूसती हैं, ये आपका अच्छा खून चूस रहे हैं, ज़रा ख्याल कीजिए। लेकिन मेरी ये बात करने का हरगज़ मतलब ये बिल्कुल नहीं कि आप नौकरी छोड़ें और घर चल जाएँ, बल्कि मनसूबाबंदी करें। इसलिए मनसूबाबंदी करें, कुछ पैसे जमा करें, वहाँ कोई कारोबार छोटा मोटा शुरू करें ताकि वापस जाके आप बाइज़्ज़त रोज़गार कमा सकें।
ورنہ 30-40 سال کے بعد بھی اگر آپ کو وہاں پہ جا کے مشکلات پیش آئیں تو کیا فائدہ؟ تو کم از کم آپ کے پاس اتنا پیسہ کچھ چھوٹا موٹا آپ کاروبار شروع کریں اور اپنی سمت کو درست کریں۔ سمت کا مطلب ہے اگر آپ نے کراچی جانا ہے اور منہ آپ کا لاہور کی طرف ہے تو آپ کراچی کبھی نہیں پہنچیں گے، لہٰذا پہلے آپ کی ڈائریکشن، آپ کی سمت درست ہونی چاہیے۔ اس کے بعد اللہ کا توکل کریں اور اپنی ہمت کو جو کر سکتے ہیں، جیسے ایک مثال ہے، اونٹ کو بٹھاؤ، اس کا گھٹنا باندھو، اس کے بعد توکل تو اللہ، اللہ ہمیشہ ساتھ دے گا آپ کا۔ رزق اللہ تعالیٰ کی دین ہے، اس کا تعلیم سے حسن سے کوئی تعلق نہیں ہے، آپ کا کام کوشش کرنا ہے، پھر اس کی اللہ کی مرضی ہے کتنا دیتا ہے۔ خواہش اور خواب کو لمیٹڈ مت کریں، اچھی پلاننگ کریں، بڑی پلاننگ کریں۔ کم از کم جب آپ اپنے مشن میں کامیاب ہو جائیں، آپ کا کاروبار کم از کم اتنا تو ہو کہ آپ اپنا پیٹ پال کے اپنے عزیزوں اور محلے میں دوسروں کا بھی خیال کر سکیں۔ تو لہذا ایک اور میرا آخر پہ مشورہ یہ ہے کہ اگر آپ کی آمدنی کم ہے تو شادی نہ کریں، پیسے جمع کریں، واپس جا کے کوئی کاروبار کریں، پھر شادی کریں، کیونکہ دنیا میں بار بار نہیں آنا، یہ کوئی زندگی نہیں کہ فیملی آپ کے کئی سال آپ کا انتظار کرے اور آپ یہاں پہ دھکے کھاتے پھریں۔ اگر آپ افورڈ کر سکتے ہیں تو پیسہ جمع کرنے کو ترجیح مت دیں، فیملی کو ساتھ رکھیں، بچوں کا اپنے نظروں میں رکھیں، کیونکہ گھر پہ آپ کی وائف آپ کے بچوں کو گھر پہ دے سکتی ہے، اچھا کھلا سکتی ہے، پلا سکتی ہے، لیکن باہر تو نہیں اس کو پتا کون سی سوسائٹی میں کہاں بیٹھتے ہیں۔ اس لیے سب سے اچھی زیور جو ہے اولاد کے لیے، اس کو اچھی تعلیم دینا ہے، اچھی تربیت دینا ہے، اچھا انسان بنانا ہے۔ تو میں آپ کو یہاں ایک مثال دیتا ہوں۔ میرے ایک دوست چراغ، ایئر فورس میں ہم لوگ اکٹھے تھے، ڈیپوٹیشن پہ 3 سال کے لیے، بہت پیسہ کمایا، سارا گھر بھیجا، والد کو، بہن بھائیوں کو، انہوں نے پلاٹ لیے، مکان بنائے، سارے خرچ کر دیے۔ 3 سال بعد واپس گیا تو اس نے پوچھا کوئی میرے لیے پیسہ جمع ہے؟ انہوں نے کہا کون سا پیسہ، وہ تو سب خرچ ہو گیا۔ سن کے اس کو ہارٹ اٹیک ہوا، اس کی ڈیتھ ہوگی، اللہ جنت نصیب کرے، اس کی بیوی نہیں پاگل ہو گئی۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے ساتھ اس طرح کا نہ ہو تو پیسہ جمع کیجیے، اگر آپ اکیلے رہتے ہیں، یا اپنی فیملی بچوں کو ساتھ رکھیے۔ ایک اور مثال دیتا ہوں، میرے ایک دوست ہیں، بہت اچھی انسان ہیں، ایکس کمانڈو ہیں نیوی کے، اور انہوں نے میرے بچوں کو 2-2.5 گھنٹے کا لیکچر دیا، اس کا اتنا اثر ہوا، میرے بچوں نے بڑی اچھی تعلیم حاصل کی اور بہت اچھے جا رہے ہیں۔ اب ان میں سے ایک جو ہے QHSC کنسلٹنٹ اور ٹرینر بن گیا، دوسرا کوآرڈینیٹر ہے، کام کر رہے ہیں، اپنے پاؤں پہ کھڑے ہوئے ہیں الحمدللہ۔ لیکن اس کو افسوس تھا کہ اس کو بچوں کو وہ ماحول نہیں ملا جہاں پہ وہ اس کو ان کی اچھی تعلیم و تربیت کر سکا۔ تو اللہ اس کو صحت دے، بہت اچھے انسان ہیں، میری دعائیں ہمیشہ ان کے ساتھ ہیں۔ تو لہٰذا آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ اکیلے ہیں تو 4 پیسے جمع کریں، اپنا کاروبار شروع کریں، اگر آپ افورڈ کر سکتے ہیں تو دنیا میں بار بار نہیں آنا، اپنی فیملی، اپنے بچے اپنی نگرانی میں رکھیں، ان کی تعلیم و تربیت آپ کے سامنے ہونی چاہیے۔ پیسہ بن جائے گا، مکان بن جائیں گا، اگر آپ کے بچے کی صحیح تعلیم و تربیت نہ ہوئی، بھٹک گئے، تو آپ کے بنائے ہوئے پلاٹ، مکان وہ منٹوں میں بیچ کے اڑا دیں گے۔ بہت ساری مثالیں آپ کے سامنے موجود ہیں۔ لہذا جو میں نے آپ کو یہ کہانی سنائی ہے، اور میں نے اپنے بچے ساتھ رکھے ہیں، اگر آپ افورڈ کر سکتے ہیں اپنے ساتھ رکھیے گا، اور ان شاء اللہ تعالیٰ وہ اچھے کام کریں گے تو لوگ آپ کو، ان کے والدین کو دعائیں دیں گے کہ اچھی ماں باپ کی اولاد ہیں، کیونکہ ان کا اٹھنا بیٹھنا آپ کی جو تربیت دی ہوئی اس کا عکاس ہوگا۔ تو خدا حافظ۔ جو میں نے بولا ہے اس میں سے کچھ سبق حاصل کیجیے، اللہ آپ کو کامیاب کرے، دین و دنیا آسان فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔